एम एस हजरात या कोई प्रिंसिपल जो भी फीमेल हैं या मेल हैं, इन लोगों ने अपना एक वतीरा बना रखा है कि अस्पताल का अमला उनका साथ देता है और उसको जो है ना करप्शन का गढ़ बना दिया। तो अवाम के लिए अगर मेडिसिन दी जाती हैं तो वो ऐसी कोई खस्ता हालत की या जितनी को मतलब कि इनको सस्ती मिल सके मार्केट से, वो अद्वियात अवाम के लिए रखी जाती हैं। उनमें भी जो है ना वो अद्वियात को चोरी ही कर लिया जाता है। जिनकी सरपरस्ती में मौसम ठेकेदार साहब चोरियां करवा रहे हैं, क्या हिस्सा उनको भी दिया जा रहा है और कौन शामिल है, ये महकमा सेहत पर एक सवालिया निशान बन गया कि पंजाब के सारे अस्पतालों में चोरियों का सिलसिला अरूज पर जारी है। महकमा सेहत इस पर क्यों काम नहीं करता? ऐसे करप्ट अफसरान को सेक्रेटरी हेल्थ अली जान साहब ने क्यों बराजमान कर रखा है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ मुगल और आप देख रहे हैं डेली अल जज़ीरा। आज हम एक ऐसे इशू पर बात करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही संजीदा होता जा रहा है। महकमा सेहत जिसके हवाले से मैं बात करता जाऊं कि महकमा सेहत के जितने हॉस्पिटल अस्पताल बने हैं, सरकारी अस्पताल, आजकल इनमें अरबों रुपया लगाया जा रहा है। पूरे पंजाब में अस्पतालों की रेनोवेशन जारी है और इन पर अरबों रुपया लगाया जा रहा है। उसमें मैं बात करूं कि अवाम की सहूलत या अवाम के लिए जो भी इकदामात महकमा सेहत कर रही है, उसमें किसी भी किस्म की कोई ऐसी जो है ना इनके इकदामात नहीं है कि अवाम को रिलीफ दिया जा रहा है या अवाम के लिए कोई सहूलत इन्होंने महकमा सेहत ने अवाम को सहूलत दी हो। अवाम जलीलो खवाल होती आ रही है। अवाम के लिए जो है ना इन लोगों ने कोई भी काम नहीं किया। अपनी जेबें भरने के लिए जो है ना महकमा सेहत में लोग आए हैं और सेक्रेटरी सेहत अली जान साहब, इनकी दौरे हुकूमत या इनकी जो सेक्रेटरीशिप में मैं बात करूं कि 2016 के अंदर जो है ना ये सेक्रेटरी बने और 2016 से लेके आज तक तकरीबन वक्तन फवक्तन जो है ना इनको सेक्रेटरी लगाया गया, लेकिन इनकी सरपरस्ती में करप्शन का सिलसिला आज तक जारी है। अस्पतालों के अंदर मेडिसिन चोरी का सिलसिला आम हो चुका है। अस्पतालों के अंदर से जो अद्वियात के अलावा जो भी जरूरी सामान है, चाहे वो कोई जो ना सर्जिकल का है या कोई वो जो भी कोई दरवाजे हैं या कोई कीमती कोई भी चीज है जो अस्पताल के अंदर से फरोख्त करके लोग अपनी तिजोरियां भर सकते हैं, ये एम एस हजरात या कोई प्रिंसिपल जो भी फीमेल हैं या मेल हैं, इन लोगों ने अपना एक वतीरा बना रखा है कि अस्पताल का अमला उनका साथ देता है और उसको जो है ना करप्शन का गढ़ बना दिया गया है। आज भी मैं एक बात करूं कि जो है ना नवाज शरीफ यकी गेट हॉस्पिटल के अंदर से जराए के मुताबिक मालूम हुआ है कि वहां से काफी चीजें जो है ना वो चोरी की गई हैं, जिसको थाने तक ले जाया तो गया, लेकिन जो है ना उसके ऊपर कार्रवाई किसी भी किस्म की नहीं की गई। उसको ऐसे ही दबा दिया गया, जो कि इनकी करप्शन का मुंह बोलता सबूत है। और अगर मैं बात करूं पंजाब से जो ना लाहौर से बाहर की, तो पूरे पंजाब में मतलब ये ऐसे काम होते जा रहे हैं। उकाड़ा के अंदर जो है ना एक वाकया रूनुमा हुआ है। उकाड़ा नर्सिंग जो कॉलेज है, वहां पर भी जो ना जो मैडम है उनका नाम तस्लीम है, जिन्होंने अपनी सरपरस्ती में अपने नर्सिंग कॉलेज का जो सामान उठा के उसको फरोख्त किया गया, जिसको 30 लाख रुपए का जो ना वो फरोख्त किया। और 30 लाख जो वो सिर्फ मैडम तस्लीम की जेब के अंदर गए हैं, उन्होंने उससे अपनी ही तिजोरी को भरा है। लेकिन बात करूं अगर अवाम के लिए, तो अवाम के लिए अगर मेडिसिन दी जाती हैं तो वो ऐसी कोई खस्ता हालत की या जितनी को मतलब कि इनको सस्ती मिल सके मार्केट से, वो अद्वियात अवाम के लिए रखी जाती हैं। उनमें भी जो है ना वो अद्वियात को चोरी ही कर लिया जाता है। उसके साथ अपनी तिजोरियां भरी जाती हैं, उनको बाहर फरोख्त किया जाता है या अपने अजीजो अकारब के लिए जो है ना इस्तेमाल में लाई जाती हैं। या जो भी डॉक्टर्स हजरात हैं या एम एस हजरात हैं, जो भी सीनियर हैं, इन लोगों ने अपने प्राइवेट क्लिनिक्स बना रखे हैं जहां पर वो अद्वियात का इस्तेमाल किया जाता है। वो लोगों को
دی جاتی ہیں، اپنے لیے محکمہ صحت کے افسران ملازمین اپنے لیے کام کرتے نظر آتے ہیں، عوام کو کسی بھی قسم کا ریلیف نہیں دیا جاتا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی میں بتاتا چلوں کہ نواز شریف یکی ہاسپٹل میں محسن نامی ٹھیکیدار ہے جو کہ اپنی سرپرستی میں چوریاں کروا رہا ہے۔ اس سے صفائی والے ورکر جو ہیں وہ بھی اس کے انڈر ہیں، جو وہاں کے گارڈ ہیں وہ بھی اسی کے انڈر ہیں۔ تو اپنے سرپرستی کے اندر گارڈوں کا استعمال کر کے یا صفائی والوں کا استعمال کر کے سامان کو چوری کیا جاتا ہے۔ اب بات کرنے کی یہ ہے کہ ذرائع کے مطابق یہ تو معلوم ہو گیا کہ محسن ٹھیکیدار اپنی سرپرستی میں چوریاں کروا رہا ہے، لیکن اس میں کون کون ملوث ہے؟ کیا محکمہ صحت اس پر کارروائی کرے گا؟ کیا ان کی انکوائری لگے گی اور اس میں سے جو بھی ان کے پیچھے بیٹھا ہوا ہے جو کہ بیک ان کی کرتے ہوئے جن کی سرپرستی میں محسن ٹھیکیدار صاحب چوریاں کروا رہے ہیں، کیا حصہ ان کو بھی دیا جا رہا ہے اور کون شامل ہے؟ یہ محکمہ صحت پر ایک سوالیہ نشان بن گیا کہ پنجاب کے سارے ہسپتالوں میں چوریوں کا سلسلہ عروج پر جاری ہے۔ ناظرین، میں اس کے ساتھ آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ لاہور کے سب سے بڑے ہسپتال میو ہسپتال میں جو پرائیویٹ ٹھیکیدار ہیں جنہوں نے گارڈز کی اپنی کمپنیاں بنائی ہیں یا صفائی والے ورکرز جو ہیں رکھے ہوئے ہیں، ان کی اگر تنخواہوں پر بات کی جائے تو ان کی تنخواہیں جو سرکاری طور پر ان کو لاگو کی گئی ہیں وہ 32,000 روپیہ ہے، جبکہ 32,000 روپیہ ان کو نہیں دیا جاتا۔ 32,000 کی جگہ کوئی جو ہے نا ان کو 20,000 روپیہ دے رہا ہے، کوئی 18,000 روپیہ دے رہا ہے، بقایا جو 10 سے 12,000 روپیہ جو ہے نا وہ ہسپتال کا جو ماتحت عملہ کہہ لوں یا جو مجاز افسران ہیں جنہوں نے سیلریاں ان کو بنا کر دینی ہوتی ہیں، وہ ان کی تجوریوں میں جا رہے ہیں۔ ناظرین، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھی 8 لاکھ 10 لاکھ جو بھی جتنی بھی رقم جو ہے نا وہ بنتی ہے ہر ماہ، نیو ہسپتال کے جو سی او صاحب ہیں، ہارون حامد صاحب ان کا نام ہے، جن کی سرپرستی میں ایک اتنا بڑا جو ہے نا وہ سکینڈل یہ نظر آنے کو ملا ہے کہ جی 8 سے 10 لاکھ ہر ماہ وہاں کے جو سی او ہارون حامد صاحب ہیں وہ اپنی جیبوں میں لے کے جا رہے ہیں۔ 8 سے 10 لاکھ روپیہ ہر ماہ کرپشن کرتے نظر آتے ہیں، لیکن محکمہ صحت اس پر کیوں کام نہیں کرتا؟ ایسے کرپٹ افسران کو سیکرٹری ہیلتھ علی جان صاحب نے کیوں براجمان کر رکھا ہے؟ کیا ان کی کرپشن کا حصہ جو ہے وہ سیکرٹری صحت علی جان صاحب کو بھی جا رہا ہے؟ اگر تو ان کو جا رہا ہے تو سیکرٹری ہیلتھ ہی اگر کرپشن میں ان کے حصے دار ہیں تو ان کے اوپر کون کاروائی کرے گا؟ کیا ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب یا ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہمارا نگران سیٹ اپ اس ٹائم بیٹھا ہے ان کے اوپر کاروائی کرے گا؟ محسن نقوی صاحب جو ہمارے نگران وزیر اعلیٰ صاحب ہیں، انہوں نے آج تک بہت ساری کاروائیاں کری ہیں، کیا محکمہ صحت پر ان کی نگاہ نہیں پڑ سکی؟ یہ بھی وزیر اعلیٰ صاحب کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ جی ناظرین، مجھے کے ساتھ اجازت دیجیے گا اور آپ دیکھتے رہیں ڈیلی الجزیرہ۔